बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। ख़ातिन हज़रात, मैं हूँ अख्तर अब्बास और आप सबको अस्सलाम वालेकुम। हमारे बचपन से लेकर जवानी तक और जवानी से लेकर बुढ़ापे तक हम बेशुमार चीज़ें खाते हैं। कुछ हमें याद रहती हैं, कुछ हम बार बार खाते हैं, बनवाते हैं, और उनमें एक तिल भी है। वैसे लाहौर के लोग तो नान पे भी तिल लगाते हैं, रोटियों पे भी लगाते हैं, और ख़ास तौर पे जो निहारी के साथ नान खाया जाता है, यानी सुबह का जो नाश्ता है, सादा नान तो खाता ही कोई नहीं है, हर बंदा उस पर तिल ज़रूर लगाता है और वो ऐसे हाथ भर के उठाते हैं और ऊपर लगा देते हैं। उससे उसका मज़ा दो बाला हो जाता है। हमने अपने बचपन में जब गांव जाते थे तो तिलों वाला गुड़ खाया, यानी किसी भी मेहमान के जाने पे अगर कोई बहुत ज़्यादा एहतमाम किया जाता था तो उसके लिए गुड़ में देसी घी डाला जाता था और फिर उसमें तिल डाले जाते, मूंगफली भी कहीं कहीं डाली जाती। अभी भी पाकिस्तान के बाद शहरों में तिलों वाले लड्डू बतौर ख़ास तैयार किए जाते हैं। ये जो चकवाल साइड है, यहाँ तिलों वाली जो गचक है वो तैयार की जाती है। इसी तौर पे तिलों वाली रेवड़ियाँ भी तैयार की जाती हैं। मैंने सोचा आज आपको थोड़ा तिलों के बारे में बताया जाए कि ये इतने ताकतवर होते हैं, तवानाई से भरे हुए, कि जो दानाई वाले लोग हैं, हुक्मा, वो कहते हैं ये गोश्त का नेमुल बदल है, इसमें इतनी जान है। पर इसको खाना यूँ समझे एक सलीके से होता है। वो बच्चे ख़ास तौर पे जो बिस्तर गीला कर देते हैं छोटी उम्र के, उनको हफ्ते में 2 या 3 दफ़ा ये गुड़ जो हैं तिलों वाले लड्डू वो खिलाए जाएं तो उनके लिए बहुत मुफीद होता है। इसी तौर पे वो बच्चियां जिनको डेज़ में बहुत तकलीफ़ होती है, अगर उनको आधा चम्मच जो तिल है ये पीस के गर्म पानी के साथ या गर्म दूध के साथ दे दिए जाए तो बहुत अफाका होता है। इस तिल में आप सोचिए कि कैल्शियम है, जिंक है, विटामिन ई है, यानी एक पूरा मुरक्का है ताकत का। और पाकिस्तान के अलावा हिंदुस्तान में ख़ास तौर पर जो राजस्थान का इलाका है, वहाँ भी तिलों की बहुत सारी मिठाइयाँ, तिलों वाली बर्फ़ी और तिलों वाले गुड़ और पता नहीं हर लिहाज की एक लोकल जो दानाई होती है, हमें अब समझ आती है जब गौर करते हैं। तिल आमतौर पे लोगों ने तो एक ही तरह के देखे हैं। सफ़ेद तिल 3 तरह के होते हैं, सुर्ख भी होते हैं, काले भी होते हैं और वाइट भी होते हैं। और इन तिलों का पाउडर भी बनता है, वो मुख्तलिफ अद्वियात में डाला जाता है और उससे बहुत सारा फाका होता है। बच्चियों के लिए ख़ास तौर पे जिनके डेज़ की कमी हो या उनका सर्कल ठीक ना हो, उनके लिए बहुत यूज़फुल है। जिनको पेन का मसला हो उनके लिए बहुत यूज़फुल है। बवासीर वालों के लिए भी बहुत मुफीद है। यानी हुक्मा चूँकि एक ही चीज़ के लिहाज से बहुत उस पर तहकीक करते हैं, जस्तजू करते हैं, आजमाते हैं। आज तिल ऐसी चीज़ है जो अल्लाह ने इसके अंदर एक प्रिजर्व करने की अपनी ताकत रखी हुई है। ये लंबा अरसा तक महफूज रहता है, यानी कि किसी मिठाई के साथ, गुड़ के साथ हो तो जल्दी ख़राब भी नहीं होता। लेकिन हमें अपनी मामूलात में इन चीज़ों को ज़रूर कभी ना कभी, बहुत ज़्यादा नहीं लेकिन थोड़ा बहुत ज़रूर शामिल रखना चाहिए। लाइक जैसे सर्दियाँ आती हैं तो सर्दियों में अलसी की पिनियाँ बनती हैं, तिलों वाली जो चीज़ें हैं वो बनवानी चाहिए। अगर कोई जानने वाला हो, दोस्त हो, फरमाइश करके तिलों वाला गुड़ बनवाना चाहिए। ये जो पंजीरियाँ होती हैं उसमें तिल डाले जाते हैं, वो ज़रूर बनवानी चाहिए। ये जो गचक वचक होती है उसमें भी तिल लगते हैं, उसको भी बनाना चाहिए। जो हमारे जिस्म की ज़रूरत होती है, मेरे रब ने उसी इलाके में ज़रूर वो चीज़ पैदा की होती है और हम उससे बेखबर होते हैं, वरना चीज़ तो मौजूद होती है। अच्छा जी, अब आपके कुछ कमेंट्स दे लेते हैं। राशिद कहते हैं, सर जी मैंने आपकी बातों से बहुत कुछ हासिल किया और उस पर अमल किया, अल्लाह आपको सलामत रखे। जी बेटा, बहुत शुक्रिया। और ये नीलम मैम कहती, सर जी अगर शौहर अपनी माँ की बातों के पीछे लगा रहे और बीवी से अच्छा सलूक ना करे तो इस तरह के शौहर को कैसे एहसास दिलाया जाए? मैं आपको सच कहूँ, कुछ मर्ज या अमराज लाइलाज होते हैं। ये जो बड़ी उम्र की औरतें हैं, इनको तो इनकी माँ बाप, इनका मियाँ भी नहीं समझा सकता। और जो इनके अंदर गांठें बनी होती हैं दूसरों को तंग करने की, अजियत देने की या अपना इख्तियार आजमाने की, यानी बहुत सारी बातें ये दिल दुखाने की जानबूझ के करती हैं और कहती हैं और कहलवाती हैं और करवाती हैं कि जिससे सिर्फ ये पता चले कि इनके पास ताकत है, और ये भूल जाती हैं। अच्छी बड़ी उम्र की औरतों, तुम सब ने एक अच्छी ज़िंदगी गुजार ली, अच्छा घर मिल गया, मियाँ मिल गया, अल्लाह ने 8-8 10-10 बेटे भी दे दिए, तो अब आखिरी उम्र में देखिए, जैसे जब बंदा रिटायर होता है ना, वो टोपी ले लेता है, मस्जिद चला जाता है,
تو اس وقت اس کی بہت قدر نہیں ہوتی. جو جوانی میں توبہ کر کے آئے مسجد میں نماز کے لیے, اس کی ہمیشہ عزت زیادہ ہوتی ہے. یعنی فارسی کا شعر بھی ہے نا کہ توبہ تو جوانی کی ہوتی ہے. جب آپ کے ہڈ پیر سلامت ہوں, جب آپ چل پھر رہے ہوں, اگر تب آپ اچھا طرز عمل اختیار کرو تو یقین مانے آپ کو بہت دعائیں ملے گی. ان لڑکیوں کو جن کو آپ لے کے آتے ہو, آپ اتنے بڑے درجے سے ان کو گراتے ہو, یعنی کسی نہ کسی اچھے خاندان سے آپ لے کے آتے ہو, ان کو گراتے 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 آپ اپنے نوکروں سے اور مائیوں سے بھی کم درجے پہ لے جاتے ہو. اپنے بیٹوں سے نوکروں کے سامنے ان کو ڈانٹ پڑواتے ہو. کسی آئے گئے کے مہمان بیٹھے ہوتے ہیں اور آپ جان بوجھ کے ان کے کھانے پہ, ان کے شوربے پہ, ان کے ذائقے پہ, ان کے نمک پہ, ان کے مرچ پہ, اور بالکل نارمل ہوتا ہے, پر آپ نے ان کی دل آزاری کرنی ہوتی ہے. دنیا میں ایک اللہ کا اصول ہے اور قرآن پاک میں اس کا ذکر ہے, اور وہ یہ ہے کہ چھوٹی سے چھوٹی نیکی کا بھی میرا رب اجر دیتا ہے, اور جو چھوٹی سے چھوٹی بدی ہے وہ بھی آپ کے کھاتے میں محفوظ. جتنی دفعہ آپ کی بیٹی بہو روئے گی, وہ آنسو کتنے بھاری پڑیں گے آپ کو تصور ہے اس کا؟ کتنی وہ بددعائیں دے گی. اس نے ساری عمر 22-24 سال عزت دیکھی, محبت دیکھی, کیئر دیکھی, آپ نے لا کے اس کو ٹکا ٹوکری کر دیا. یعنی گندے روٹن پھلوں اور چھلکوں کے آپ کو اس کو برابر کر دیا کہ جن پہ ہم محبت بھری نگاہ بھی نہیں ڈالتے. یہ انتخاب آپ نے خود کیا, بائی چوائس کیا, اتنا کیا کہ لوگ اپنے گھروں میں تنگ آ کے اس طرح کے سوال لکھ کے بھیجتے ہیں, اور اس گھر کی بڑی عورتوں کو اگر ان کا دل اس پہ نہیں دہلتا تو کیا کوئی وہ جو قیامت کے قریب جا کے سورہ اسرافیل اس کی آواز آئے گی, تب آپ کا دل پھٹے گا. ان بیٹیوں کے آنسوؤں کو, ان کی زندگی میں سے ساری خوشی آپ نے چوس لی ہوئی ہے, اور ان کو اتنی بے رحمی کے ساتھ. ویسے تو میں نے اپنے اللہ کی سنت اور مزاج یہ دیکھا ہے کہ وہ بہت ساری چیزوں پہ درگزر کرتا ہے, لیکن کچھ کو وہ زندگی میں ہی لوگوں کے لیے عبرت کا نشان بناتا ہے. جتنا لوگوں کی بیٹیوں کے ساتھ اور عزت دار لوگوں کی بیٹیوں کے ساتھ وہ بیچارے لٹرلی زمین پہ لگے ہوئے ہوتے ہیں اپنی بیٹی کی خوشی کے لیے کہ اس کا گھر بس جائے, اور آپ اس کو بلیک میل کرتے ہو. آپ اس کی اس کمزوری کو کہ یہ کوئی بچی بھی گھر اجاڑ کے اور بسا ہوا گھر اس میں سے ڈیورس لے کے اپنے گھر نہیں جانا چاہتی, تو آپ اس سے وہ بدلے لیتے ہو جو وہ ڈیزرو بھی نہیں کرتی ہوتی. کوئی اچھی ماں نہیں ہو سکتی جو اپنے بیٹے کو مرد نہ بننے دے. بیٹا مرد بنے گا تو حوصلہ مند ہوگا, بیٹا مرد بنے گا تو اگلی نسل کا باپ اور ان کا سربراہ بنے گا. آپ ایک کیچوے سے پیدا کر کر کے رکھے جو ساری عمر آپ کے گود میں, آپ کے پلو میں اور آپ کے دوپٹے کے نیچے بیٹھے رہے, کیا کارنامہ کیا آپ نے؟ آپ اس کو دیکھیں, گنے کے نیچے جو چھوٹے چھوٹے ہوتے ہیں نا نیشکر, وہ کبھی گنے نہیں بن سکتے, وہ کبھی ان کی قیمت نہیں ہوتی, بے وقت ہوتے ہیں. وہ گنا اس میں اس پورے مڈ میں یا جھنڈ میں ایک دو ہی ہوتے ہیں. اپنے بیٹوں کو اپنے پلو سے تھوڑا چھوڑا کریں, جتنا ان سے لاڈ پون دبانے دبائیں, لاڈ کرانا کروائیں, خدمت کرانی ہے کروائیں, پر جب اس کی بیگم آ جائے تو تب اس کو مرد کے طور پہ ایک محبت کرنے والے, ایک توجہ والے, منصف مزاج مرد بنائیے, جو اپنی بہنوں کو ان کے درجے پہ رکھے, ماں کو اس کے درجے پہ رکھے, بیویوں کو ان کے درجے پہ رکھے. یہ ظلم اتنا کیوں کرتے ہو کہ لوگ چیخ اٹھتے ہیں اور آ کے پوچھتے ہیں کہ ایسی بدتمیز اور بد تہذیب اور ظالم عورت سے کیسے؟ یعنی اس میں سوائے بد دعا ملنے کی اور کیا ملے گا آپ کو؟ اور بد دعا لینے والا کبھی کو عقل مند نہیں ہوتا, احمق ہوگا, گھامڑ ہوگا, کم عقل ہوگا, کم فہم ہوگا, چونکہ آپ نے سودا برا کیا. آپ اچھا سودا کر سکتے ہیں. یہ لڑکی آپ کے ماتھا چوم سکتی ہے, آپ کی گالیں چوم سکتی ہے, آپ کے ہاتھوں پہ بوسہ دے سکتی ہے, پر آپ کی محبت کی وجہ سے, آپ کے انصاف کی وجہ سے. وہ سوچ کے آئی ہے ظلم کرے گی, اب نہ کرے. وہ سوچ کے آئی ہے بے انصافی کرے گی, کیوں کرتے ہو؟ وہ سوچ کے آئی ہے کہ مجھے خوار کرے گی, مجھے لوگوں کے آنکھوں کے سامنے یہ رسوا کرے گی, مجھ پہ سخت جملے بولے گی. یہ آپ کر سکتے ہو, ڈونٹ ڈو دیٹ. چوائس ہے نا, اپنا چوائس بدل لیجئے. ضرور جلی زندگی آپ نے خود بھی بتانی ہے اور اپنی اس بہو کو بھی دینی ہے. مرو گے تو پیچھے کوئی پڑھنے والا نہیں ہوتا. پیچھے وہ کہتے ہیں یعنی مرے ہیں
تو شام کو اس گھر میں یاد کرنے والا کوئی نہیں ہوتا. یہ چوائس آپ کا زندگی کے اس طرز زندگی کسی طور اچھا نہیں ہے, کسی طور اچھا نہیں ہے. آپ پڑھے لکھے ہو تو بھی, آپ ان پڑھ ہو تو بھی. میں نے تو ان پڑھ عورتوں کو اتنا سمجھدار, اتنا دانا دیکھا ہے کہ لٹرلی ان پہ پیار آتا ہے. اور پڑھی لکھی عورت کو تو پڑھا لکھا ہونا چاہیے, منصف ہونا چاہیے, اپنے دل کی بات, دل کے غصے کو دل میں رکھنا اس کو آنا چاہیے, تبھی تو بڑائی ہوتی ہے. اختر عباس کو اجازت دیجیے. السلام علیکم.